नाजरीन, आप देख रहे हैं सियासी पॉइंट डिजिटल। नाजरीन, आज हम आपके सामने बड़ी अहम खबर को डिस्कस करेंगे। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के ख्वाब धाबेजी इंडस्ट्रियल जोन को बनने से कबल ही तबाह करने और धाबेजी शहर को बरसाती और सैलाबी पानी की नज़र करने के लिए अफसरान के साथ मिलकर लैंड माफिया ने बरसाती नाले पर नाजायज़ तामीरात का आगाज़ कर दिया। करीब ही मौजूद धाबेजी पुलिस स्टेशन भी खामोश तमाशाई बन गया। एंटी इंक्रोचमेंट का दिन मनाने वाली सिंध हुकूमत के अफसरान ने चुप साध ली। इंतहाई बावसूख ज़राए के मुताबिक तालुका मीरपुर साकरो ज़िला ठट्टा के तारीखी शहर धाबेजी के इलाके गरीबाबाद मार्केट के करीब से सदियों से बरसात का पानी बरसाती नाले के ज़रिए बगैर किसी रुकावट के गुजर रहा था, जिससे कभी भी करीबी आबादियों और रिहायशियों को किसी भी किस्म की तकलीफ़ का सामना नहीं रहा। मगर कुछ अरसे से न्यू ढडोरो बरसाती नाले पर नाजायज़ तजावीज़ात और मकानात की तामीर का काम ज़ोर शोर से जारी है और दिन गुजरने के साथ साथ इन गैर कानूनी तामीरात में इजाफा होता जा रहा है। ज़राए के मुताबिक अलनूर कॉलोनी के रिहायशी अख्तर मोहम्मद वल्द सुल्तान महमूद ने एक दरख्वास्त 15/2/2024 को जमा करवाई कि बरसाती नाले के बाइस अलनूर कॉलोनी के रिहायशियों को आने जाने में मुश्किलात और ख़ुसूसन मरीज़ों को फौरी तौर पर शिफ्ट करने के लिए कोई रास्ता या पुल ना होने के बाइस ज़हनी अजियत का सामना है। लिहाजा इस बरसाती नाले पर पक्का पुल या रास्ता तामीर किया जाए। इस दरख्वास्त के जवाब में मुख्तियार का रेवन्यू तालुका मीरपुर साकरो ज़िला ठट्टा ने तप्पेदार को बरसाती नाले और आबादी के साइट का दौरा करने के अहकाम दिए। तप्पेदार की रिपोर्ट के मुताबिक अलनूर कॉलोनी के 2 रिहायशियों हकीम खान वल्दियत मोहम्मद गुल और इमरान खान वल्दियत हकीम खान ने बताया कि हमें बरसाती नाले पर रास्ता ना होने के बाइस मुश्किलात दरपेश हैं और हमारे बीमार अफराद इसकी वजह से ज़्यादा परेशानी का शिकार हैं, क्योंकि अलनूर कॉलोनी नाले के अकब में है और नाला उसके सामने है। लिहाजा हमारे लिए रास्ते की तामीर ज़रूरी है। मुख्तियार का रेवन्यू तालुका मीरपुर साकरो ने मरासला नंबर MUKH 5422024 बतारीख 30/7/2024 को तप्पेदार की सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर तालुका मीरपुर साकरो घारो को लिखा कि अलनूर कॉलोनी के रिहायशियों को आने जाने में मुश्किलात में हैं। लिहाजा इस सर्वे रिपोर्ट की रोशनी में मुतल्लिका डिपार्टमेंट को बरसाती नाले पर रास्ता या पक्का पुल बनाने के लिए मुनासिब अहकाम दिए जाएँ। ज़राए के मुताबिक मुख्तियार का रेवन्यू को के इस मरासले के ठीक 3 माह बाद असिस्टेंट कमिश्नर तालुका मीरपुर साकरो घारो ने अलनूर के रिहायशी अख्तर मोहम्मद सुल्तान महमूद सकना गरीबाबाद मार्केट धाबेजी को NOC जारी कर दिया कि बरसाती नाले पर पुलिया या पक्का रास्ता आने जाने के लिए बना लिया जाए। ताहम असिस्टेंट कमिश्नर ने मरासला नंबर ASST/23272024 बतारीख 17/10/2024 में वाज़ा नोट के तौर पर लिखा कि इस बरसाती नाले पर गैर कानूनी नाजायज़ तामीरात नहीं की जाएगी। इन्हें बताते हैं कि NOC जारी होने से कबल ही इस बरसाती नाले पर जो सैलाबी और बरसाती पानी की बड़ी गुजरगाह है, इस पर तामीरात शुरू कर दी गई थीं और तमाम अफसरान इस बात से बाखूबी आगाह थे, मगर चश्मपोशी अख्तियार की जा रही है। ताहाल इस बरसाती नाले के अतराफ पत्थर बजरी फेंका जा रहा है जो नाले के अंदर और अतराफ में मकानात बनाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है और सिंध की ब्यूरोक्रेसी जानते बूझते ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही है। ज़राए के मुताबिक धाबेजी इंडस्ट्रियल जोन बिलावल भुट्टो जरदारी का एक ख्वाब है, मगर इस बरसाती नाले में नाजायज़ मकानात की तामीर के बाद पानी की गुजरगाह बंद हो चुकी है और चंद गज के फासले पर
موجود دھابی جی انڈسٹریل زون کی زمین واقع ہے، جس پر آنے والے سالوں میں اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری متوقع ہے، جس سے صوبہ سندھ میں خوشحالی ترقی کا نیا دور شروع ہوگا۔ سندھ کی عوام کو خوشحال ہوگی، پورا پاکستان اور خطہ ترقی کرے گا۔ مگر سرکاری افسران نے لینڈ مافیا کے کارندے، جس کا نام شاہی خان بتایا جاتا ہے، کے ساتھ مل کر احکامات کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ برساتی نالے پر تعمیرات دھابے جی شہر کو سیلابی پانی میں ڈبونے کے لیے مترادف ہے۔ چند روپوں کے عوض برسوں سے بہنے والا برساتی نالا اب خشک ہوتا چلا جائے گا، اور جس کے نتیجے علاقے کی تباہی اور بربادی کا باعث بنے گا۔ ذرائع کے مطابق اینٹی انکروچمنٹ ڈے منانے والی سندھ حکومت اپنی ناک کے نیچے ہونے والے سنگین جرم کا نوٹس نہیں لے رہی، اور اسسٹنٹ کمشنر کے واضح احکامات کے باوجود برساتی پانی کی نکاسی کے نالے پر صرف اور صرف آنے جانے کے لیے راستہ یا پل بنایا جائے۔ ان احکامات سے صرف نظر کرتے ہوئے غریب آباد مارکیٹ دھابی جی کے برساتی نالے پر غیر قانونی مکانات کی تعمیر تیزی سے جاری ہے۔ متعلقہ ادارے اور ان کے افسران سب کچھ ہوتا دیکھ رہے ہیں، مگر لینڈ مافیا اور ان کے کارندوں کو روکنے کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ واضح رہے کہ کچھ روز قبل برادر ملک چین کے ایک وفد نے دھابی جی انڈسٹریل زون کی جگہ کا دورہ بھی کیا ہے، جس سے اس منصوبے کی اہمیت اور افادیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ایک طرف دھابی جی انڈسٹریل اکنامک زون کو لے کر چائنا سیریس ہے، تو دوسری طرف ہماری سندھ حکومت کی گرم جوشی بھی دیکھنے کے قابل ہے۔ مگر ملک کی تعمیر اور ترقی کے اس اربوں ڈالر کے منصوبے کو بچانے کے لیے سندھ حکومت کو دھابی جی اور اس کے اطراف میں ہونے والے لینڈ مافیا کی کارروائیوں پر گہری نظر رکھنے کی اشد ضرورت ہے۔ دھابی جی غریب آباد مارکیٹ کے اطراف تیزی کے ساتھ جس طرح غیر قانونی اور ناجائز تجاوزات اور تعمیرات کی بھرمار جاری ہے، اس سے بظاہر ایسا ہی محسوس ہو رہا ہے کہ اس منصوبے کے آغاز سے قبل ہی برساتی نالہ لینڈ مافیا اور اس کے کارندوں کے ہاتھوں میں جا چکا ہوگا، اور پھر ان ناجائز تعمیرات کو مسمار کرنا شاید سندھ حکومت کے لیے ممکن نہ رہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس سارے معاملے میں اسسٹنٹ کمشنر میرپور ساکرو گھارو مختار کار ریونیو تعلقہ میرپور ساکرو گھارو دھابی جی پولیس انتظامیہ سمیت کئی ادارے اس بات سے بخوبی آگاہ ہیں کہ برساتی نالے پر تعمیرات کے لیے ضروری سامان، جس میں سیمنٹ، سریا، ریتی، بجری، کرش وغیرہ سائٹ پر ڈالا جا رہا ہے، مگر اس تمام تر صورتحال سے آگاہ ہونے کے باوجود سندھ حکومت اور وزارت بلدیات کے کان پر جوں تک نہ رینگنا سمجھ سے بالاتر ہے۔ غریب آباد مارکیٹ دھابی جی برساتی نالے کے قرب و جوار میں زمینیں خرید کر کاشتکاری کرنے والے بھی اس لینڈ مافیا کے ہاتھوں پریشان ہیں، اور انہوں نے بھی متعدد مواقع پر اپنی شکایات متعلقہ محکموں تک پہنچائی ہیں، مگر کسی جگہ پر ان کی سنوائی نہیں ہو سکی۔ ذرائع کے مطابق غریب آباد مارکیٹ کے برساتی نالے پر ناجائز تجاوزات، تعمیرات، پکے مکانات کی تعمیر دھابی جی پولیس سے چھپی ہوئی نہیں ہے، مگر پولیس شکایت کنندگان کی سننے کے بجائے لینڈ مافیا کے جرائم کی پردہ پوشی کرنے اور انہیں غیر قانونی تعمیرات قائم کرنے کی اجازت دے رہی ہے، جس کا نتیجہ بالآخر منفی ہی نکلے گا۔ سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے، تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔